किसी भी मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन उसके लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, और उस मुल्क की कॉन्स्टिट्यूशन को देखकर हम बता सकते हैं कि वहाँ पे एक इंडिविजुअल की क्या हैसियत है, वहाँ पे इंस्टीट्यूशंस कैसे हैं, और वो मुल्क कितना डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक है। और इसी सिलसिले में डिफरेंट अमेंडमेंट्स की जाती हैं जो ये डिटरमाइन करती हैं कि किस तरह हम बैलेंस लेके आ सकते हैं बिटवीन इंडिविजुअल स्टेट एंड द फेडरेटिंग यूनिट्स। मेरा नाम फैसल हयात है और आज हम पाकिस्तान की द मोस्ट फेमस अमेंडमेंट 18 अमेंडमेंट को डिस्कस करेंगे। अगर हम पाकिस्तान की हिस्ट्री को देखते हैं तो सबसे पहले हमें चंद एक बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझने की जरूरत है। पाकिस्तान एक फेडरेशन है और इसके 4 फेडरेटिंग यूनिट्स हैं, और जो रिलेशनशिप है बिटवीन फेडरेशन एंड फेडरेटिंग यूनिट्स, इसे हम कहते हैं फेडरलिज्म। अब जब आपके पास डिफरेंट फेडरेटिंग यूनिट्स मिलके एक फेडरेशन बनाते हैं तो उनके दरमियान एक पावर डिस्ट्रीब्यूशन फार्मूला होता है। कुछ पावर्स होती हैं आपके पास जो सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिकली सेंटर की होती हैं, और कुछ पावर होती हैं जो स्पेसिफिकली प्रोविंसेस को दे दी जाती हैं, और कुछ ऐसी पावर्स होती हैं जो सेंटर की भी होती हैं और प्रोविंसेस की भी होती हैं। इसी बेस पे जो सेंटर की प्रोविंसेस हैं उन्हें हम फेडरल लिस्ट में देखते हैं, जो सेंटर और प्रोविंसेस की दोनों हैं उन्हें कंकरेंट लिस्ट में देखते हैं, और जो आपके पास प्रोविंसेस की हैं उसको हम प्रोविंशियल लिस्ट में देखते हैं। पाकिस्तान के अगर हम डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो उसमें जो पहला इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन था वो 1935 का एक्ट प्लस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 था। उसमें वही 3 लिस्टें बरकरार रखी गई, एक फेडरल लिस्ट थी, एक कंकरेंट लिस्ट थी, एक लेजिस्लेटिव लिस्ट थी, जो कि जिसको प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव लिस्ट भी कहा जाता है। लेकिन जो मेजर पावर्स थी वो आपके पास फेडरल लिस्ट में थी या कंकरेंट लिस्ट में थी, यानी जो आपकी फेडरेशन थी उसमें सेंटर के पास पावर ज्यादा थी। उसके बाद 1956 के कॉन्स्टिट्यूशन में इस चीज को ओवरहाल करने की कोशिश की गई। 3 लिस्ट थी जिनमें एक फेडरल लिस्ट थी, कंकरेंट लिस्ट थी, देन उसके बाद प्रोविंशियल लिस्ट थी। ज्यादा आइटम्स फेडरल लिस्ट में रखने की बजाय उन्होंने प्रोविंशियल लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट में रखे, लेकिन वो अपीज ना कर पाए। और फिर आपके पास 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन आता है जिसमें एक फेडरल लिस्ट थी और एक कंकरेंट लिस्ट थी और एक आपके पास प्रोविंशियल लिस्ट थी। अब फेडरल लिस्ट के भी 2 पार्ट्स थे, एक पार्ट 1 था जो एक्सक्लूसिव डोमेन थी सेंटर की, और एक पार्ट 2 था जो कि जिसपे दोनों के तरफ से इनपुट लिया जाता था। डेवलपमेंट्स होती रहती हैं, डिफरेंट नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस आती हैं जो अपनी मर्जी की डिफरेंट चेंजेस लेके आती हैं। जैसे पाकिस्तान जो कि एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट उसमें इन्विजन किया गया था आफ्टर 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के, उसको सेमी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में चेंज कर दिया जाता है, और 17th अमेंडमेंट के थ्रू उसमें दोबारा वो सारी चीजें लेके आते हैं जो प्रेसिडेंट को एम्पावर करता है। प्लस जो पार्लियामेंट्री चेक था ऑन डिफरेंट इंस्टीट्यूशन वो भी आहिस्ता आहिस्ता कम हो गया। 2010 आ जाता है, अप्रैल आ जाता है, अप्रैल में यह डिसाइड किया जाता है कि इन तमाम क्लॉजेस को चेंज किया जाएगा, और 18 अमेंडमेंट आपके पास आती है। अब 18 अमेंडमेंट ने कुछ सिग्निफिकेंट चेंजेस किए। सबसे पहले उसने क्या किया कि उसने ट्रू पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट यहाँ पे रीइंस्टेट किया। दूसरा, उसने जो डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस हैं उनको एम्पावर किया, कुछ चेंजेस किए जिसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और उसके बाद इसने एक सेंटर प्रोविंस जो रिलेशन थे उनको री इमेजिन किया, उसको रीडिफाइन किया। कुछ क्रिटिसिज्म भी है इस पे और कुछ इसके पॉजिटिव्स भी हैं जो इसी टाइमलाइन में हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले अगर हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करते हैं तो इसने आते सार आर्टिकल 90 को अमेंड कर दिया। अब आर्टिकल 90 क्या था आपके पास कि सारी की सारी जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो प्रेसिडेंट के पास है। एग्जीक्यूटिव पावर क्या होती है? जो सुप्रीम पॉलिटिकल अथॉरिटी इन अ कंट्री, उसे हम एग्जीक्यूटिव पावर कहते हैं। उन्होंने अमेंड किया और ये पावर प्राइम मिनिस्टर को दे दी। देन उसके बाद जो रूल ऑफ बिजनेस थे वो भी सारे के सारे आपके असेंबली को दे दिए गए। इस तरह क्या किया गया कि जो प्रेसिडेंट है उससे वो सारी पावर्स ले ली गई और असेंबली को दे दी गई। उसके बाद
جو پریزیڈنٹ کے پاس اپوائنٹمنٹ کی پاور تھی یا اسمبلی کا سیشن بلانا تھا یا پھر ایمرجنسی کی پاور تھی 232 اور 233 آرٹیکل میں جو بتائی گئی تھی، وہ بھی اس کے لیے یا تو اسمبلی کی اپروول درکار تھی یا پھر پریزیڈنٹ کو پرائم منسٹر سے ایڈوائس لینا ضروری تھا، اور پریزیڈنٹ اگر پرائم منسٹر کی ایڈوائس پہ عمل نہیں کرتا تو اسے نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا گیا۔ دین 58(2)B کو جو کہ پاور دیتا تھا پریزیڈنٹ کو ٹو ڈیزالو نیشنل اسمبلی، اس سے لے لیا گیا، اور 58(2) جو تھا اس میں 1A کلاز لے کے آئے جس میں یہ پاور دی گئی کہ اگر آپ نے اسمبلی کو ڈیزالو کرنا ہے تو پرائم منسٹر کی ایڈوائس پہ کرنا ہے۔ اس طرح کیا ہوا کہ جو پریزیڈنٹ تھا اس کو ورچولی ایک ٹیٹولر ہیڈ بنا دیا گیا، لائک دا monarch آف انگلینڈ۔ اگلی ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہے؟ اگلی ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ جو 8th امینڈمنٹ میں ضیاء الحق صاحب نے پاکستان کو ایک سیمی پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ دیا تھا، اس کو 13 امینڈمنٹ میں نواز شریف صاحب نے ریووک کیا، اور بعد میں اپنا ایک پرویز مشرف صاحب 17 امینڈمنٹ میں لے کے آئے، اس کے سارے جو ایفیکٹس تھے اس کو ختم کر دیا گیا، اور اسی وجہ سے اس کو منی کانسٹیٹیوشن بھی کہا جاتا ہے۔ آلموسٹ 102 آرٹیکلز کو اس نے امینڈ کیا تھا، اور اس کے بعد اس نے کچھ انسٹیٹیوشنز کو بھی امپاور کیا by establishing a parliamentary overcheck on these institutions۔ دیکھیں جی، ڈیموکریسی کا جو اسپرٹ ہے وہ یہ ہے کہ سارے کے سارے ڈیسیژنز وہ آپ کی الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کریں، لیکن یہاں پہ جیسے چیف الیکشن کمشنر تھا، جیسے آڈیٹر جنرل آف پاکستان تھا، جیسے ججز کی اپوائنٹمنٹ تھی، اب ان میں جو آپ کے پاس الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز تھے ان کی سے نہ ہونے کے برابر تھے۔ چینجز لے کے آتے ہیں۔ سب سے پہلے آڈیٹر جنرل آف پاکستان ہے، اس کی اپوائنٹمنٹ پریزیڈنٹ کرے گا، اور پریزیڈنٹ کو ایڈوائس کون کرے گا؟ پرائم منسٹر۔ دین اس کے بعد چیف الیکشن کمشنر کو بھی سلیکٹ کرنے کا ایک پروسیجر بتا دیا گیا۔ اس میں کیا تھا کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے اس کا پرائم منسٹر جو نام دے گا وہ اپوزیشن کا جو اپوزیشن لیڈر ہوگا اس کے ساتھ کنسنسس کے تھرو دے گا، وہ نام آپ کا اسپیکر کے پاس جائے گا جو کہ ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنائے گا جس میں 50% اپوزیشن سے ہوں گے اور 50% آپ کے پاس ٹریجری بینچز سے ہوں گے، یعنی گورنمنٹ بینچز سے ہوں گے، جو میوچلی ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ چیف الیکشن کمشنر یہ ہوگا اس کی جو اپنی، کیونکہ یہ دس از دا موسٹ امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن ان پاکستان ان اینی پارلیمنٹری ڈیموکریسی، کیونکہ اس نے الیکشن کو سپروائز کرنا ہوتا ہے۔ اور اس طرح اس نے ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے ایک سپریم جوڈیشل کمیشن بنایا جس کے ٹوٹل ممبر 6 تھے، چیف جسٹس تھا اس میں، اس کے بعد سپریم کورٹ کے ججز تھے، ایک بار کا نمائندہ تھا، اس کے بعد آپ کے پاس جو لا منسٹر تھا وہ سارے مل کے ڈیسائیڈ کرتے تھے، لیکن انفارچونیٹلی اس کو 19 امینڈمنٹ میں ریووک کر دیا گیا اور اس میں جو ہائی کورٹ کے ججز تھے ان کو انکریز کر دیا گیا۔ یہ کچھ سٹیپس تھے جن کے تھرو جو پارلیمنٹری چیک ہے اس کو انکریز کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور چینجز بھی لے کے آئے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آرٹیکل 10 ہے جو کہ فیئر ٹرائل کے ریلیٹڈ تھا کہ کسی بھی بندے کو ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ 19A تھا جس میں یہ تھا کہ آپ کے پاس رائٹ ٹو انفارمیشن ہر کسی کے پاس ہے۔ 25A کے بارے میں تو آپ سبھی جانتے ہوں گے کہ جو ایجوکیشن ہے اس کو کمپلسری کر دیا گیا۔ اس کے بعد آرٹیکل 6 کو امینڈ کر دیا گیا، اس میں یہ بتا دیا گیا کہ اگر آپ کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کریں گے، ہیلڈ ان ابائنس رکھیں گے، کنسپائر کریں گے تو اس کو ایک جرم کنسیڈر کیا جائے گا۔ اور 2A کلوز اس میں لے کے آئے کہ جو بندہ اس کو یا سپریم کورٹ اگر اس کو ویلیڈیٹ کرنے کی کوشش کرے گی تو وہ بھی آپ کے پاس نہیں ہو سکتا۔ سو ایز اے ریزلٹ کیا ہوگا کہ اس میں جو فیوچر ڈکٹیٹرشپ ہے اس کا رستہ بند کر دیا گیا۔ یہ ایک پارٹ تھا 18 امینڈمنٹ کا۔ اس کا جو دوسرا میجر پارٹ ہے اس میں اس نے ری ڈیفائن کیا سینٹر اور پروونشل ریلیشن شپ کو۔ پاکستان میں ہمیشہ سے جو پروونسز ہیں وہ یہ ڈیمانڈ کرتے رہے ہیں کہ ہمیں زیادہ پاورز دی جائیں۔ 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں بھی بھٹو صاحب نے ایک انٹرم 10 سال کا ایگریمنٹ کیا تھا کہ جس میں ہم کنکرنٹ لسٹ کو ابالش کر دیں گے۔ یہ ان کی ڈیمانڈ 18 امینڈمنٹ کے بعد فلفل ہوتی ہے۔ اس میں کنکرنٹ لسٹ کو ابالش کر دیا گیا۔ اس کے بعد فیڈرل لسٹ کا جو پارٹ 2 تھا اس میں پارٹ 1 سے زیادہ
आइटम्स को ट्रांसफर कर दिया गया, जिसमें रेलवे था, जिसमें मिनरल्स था, जिसमें आर्कियोलॉजी था, जिसमें क्लाइमेट चेंज था, यानी सारी की सारी जो मेजर पावर्स थी वो प्रोविंसेस को शिफ्ट कर दी गई। एज अ रिजल्ट क्या हुआ कि प्रोविंसेस जो हैं वो ज्यादा एम्पावर्ड हो गए। इसके साथ साथ जो अगला मेजर काम 18 अमेंडमेंट ने किया वो ये था कि रीस्ट्रक्चर्ड द एनएफसी अवार्ड। अब ये क्या है? नेशनल फाइनेंस कमीशन है जो ये डिसाइड करता है कि सेंटर के पास कितने पैसे जाएंगे और आपके पास प्रोविंसेस के पास कितने पैसे जाएंगे। प्रीवियसली जो डिफरेंट फार्मूलाज थे बिफोर 7th एनएफसी अवार्ड वो था अराउंड 50 और 40, 60 और 40 कि सेंटर के पास प्रोविंसेस से पैसे ज्यादा थे। लेकिन यहाँ पे पहली दफा ये आके डिसाइड किया गया कि जो प्रोविंसेस हैं उनका शेयर इसमें 57.5% होगा और आपके पास जो सेंटर है उसके पास 42.5% होगा। सो एज अ रिजल्ट मेजर चंक ऑफ जो फंड है वो आपका प्रोविंसेस को दे दिया गया और उसमें एक क्लॉज ये भी रख दी गई कि सेंटर पे ये ऑब्लिगेटरी है कि वो हर साल प्रोविंसेस का शेयर इंक्रीज करे। यानी पिछले एनएफसी में इतना पैसा था तो उससे अगले एनएफसी में आपने ज्यादा पैसा देना है। सो एज अ रिजल्ट जो प्रोविंसेस हैं उनको फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया गया यहाँ पे। इसके साथ साथ जो बैकवर्ड थे, रिमोट प्रोविंसेस थे जिनमें बलोचिस्तान था, केपीके था, उनका भी हिस्सा इसमें इंक्रीज किया गया। प्लस डिफरेंट और फैक्टर्स एनएफसी में अवार्ड में ऐड किए गए ताकि उनके ग्रीवेंसेस को कंसोल किया जा सके, उनको अपीज किया जा सके। इसके साथ साथ काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को भी स्ट्रॉन्ग किया गया। उसको प्राइम मिनिस्टर पे ये मैंडेटरी किया गया कि आपने काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को 30 डेज के बाद कॉन्स्टिट्यूट करना है। अब काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में तमाम आपके चीफ मिनिस्टर्स और आपका प्राइम मिनिस्टर हिस्सा होते हैं जो कलेक्टिवली डिसीजन लेते हैं। उनकी इनटेक के बगैर आप कोई डिसीजन नहीं ले सकते। देन आपके पास नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल जो है उसको और ज्यादा स्ट्रेंथन किया गया और आर्टिकल 157 को अमेंड किया गया और उसमें ये लिखा गया कि जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक रिसोर्सेज हैं उन पे प्रोविंसेस का भी उतना ही हक है जितना सेंटर का है और सेंटर को ये परमिशन लेनी पड़ेगी अगर उसने कोई रिसोर्स यूज करना है। तो इस तरह इसने प्रोविंसेस को एम्पावर किया एज कंपेयर टू सेंटर। उसके बाद एक और मेजर इसने चेंज किया, वो था कि एम्पावरमेंट ऑफ सेनेट एज अ सेकंड चैम्बर। अगर हम 18 अमेंडमेंट से पहले की बात करते हैं तो वर्चुअली सेनेट के पास कोई पावर नहीं थी, लेकिन यहाँ पे उन्होंने आर्टिकल 91 सब क्लास 4 को अमेंड करके ये बात ऑब्लिगेटरी कर दी कि आपके पास जो कैबिनेट है दैट इज कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू सेनेट एंड नेशनल असेंबली। उसके साथ साथ ये भी बता दिया गया कि अगर आपका सेनेट इन हाउस है तो आपका प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस पास नहीं कर सकता। देन प्रेसिडेंट को रिस्पॉन्सिबल किया गया बिफोर सेनेट। उसके अलावा जो नेशनल फाइनेंस जो आपके पास नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल है उसको भी रिस्पॉन्सिबल किया गया बिफोर सेनेट। इसके साथ साथ जो डिफरेंट पार्लियामेंट्री कमेटीज बनाई जाती थी उसमें सेनेट के मेंबर्स को भी लिया जा सकता है इन द आफ्टरमैथ ऑफ 18 अमेंडमेंट। अब ये कुछ चेंजेस थे जो आपकी 18 अमेंडमेंट ने किए। अब हम क्रिटिकली अगर इसको देखते हैं तो सबसे पहले 18 अमेंडमेंट ने बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया इन पाकिस्तान। देखें हमारी जैसी जो डाइवर्स सोसाइटीज हैं वहां पे नेशनल इंटीग्रेशन एक बहुत बड़ा मसला होता है। अब नेशनल इंटीग्रेशन को आप किस तरह इंश्योर कर सकते हैं कि आप उन सारी की सारी जो फेडरेटिंग यूनिट्स हैं उनके कंसर्न्स को सुने और उनको सॉल्व करें। और इस तरह 18 अमेंडमेंट ने जब एम्पावर किया प्रोविंसेस को तो ये एक माइलस्टोन स्टेप था टुवर्ड्स दैट डायरेक्शन। उसके अलावा उनको फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मिली, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस भी मिली, जैसे वो खुद से लोन भी रेज कर सकते थे, खुद से प्रोजेक्ट्स भी लगा सकते थे और उसके साथ साथ एक ट्रू पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरफ हमने मूव की। लेकिन इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं। जैसे सबसे पहले जो बड़ा एक इस पे क्रिटिसिज्म किया जाता है वो ये है कि इसने वर्चुअली जो सेंटर है उसको टूथलेस कर दिया है आफ्टर एनएफसी अवार्ड कि सेंटर के पास पैसे ही नहीं होते, सेंटर अपने पैसे कहां से लेके आए। देन आर्टिकल 17 को जो अमेंड किया गया उसमें ये बात खत्म कर दी गई कि अब पार्टीज इंट्रा इलेक्शन नहीं करवा सकती, कि जब पार्टीज ही नॉन डेमोक्रेटिक होंगी
تو ڈیموکریسی کیسے آئے گی؟ دین آپ کے پاس 6 اور 7 اسکیجول کو ختم کر دیا کہ اب اگر لاز ریلیٹڈ ٹو لوکل گورنمنٹ اینڈ ادر تھنگس جو کہ پہلے پریزیڈنٹ کا اپروول درکار تھا اب انہیں نہیں تھا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری سائڈ پہ لوکل گورنمنٹ پہ آپ کے پاس ایک ڈیڈ لاک ہے. دین ایجوکیشن اور ہیلتھ منسٹری جو ہم نے ڈیوالو کی نیچے, اس کی وجہ سے بھی ایک ڈیڈ لاک ہے. اور کچھ اکیڈیمکس یہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ آپ کے پاس نیشنل سبجیکٹ ہونے چاہیے. اس طرح اور بھی ڈفرینٹ مسائل ہیں جس کی بیس پہ اس کو کرٹیسزم کیا جاتا ہے. لیکن اگر ہم اس کا ان اے نٹ شیل اس کو دیکھیں تو دیٹ از اے پازیٹیو ڈیولپمنٹ. اگر ہم این ایف سی کی بات کرتے ہیں تو سینٹر کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے ریسورسز کو انکریز کرے, اپنے ٹیکس نیٹ کو انکریز کرے. دین اس کے بعد جو پروونسز ہیں وہ اپنے لیے زیادہ فیصلے لیں اور ایک ڈیڈ لاک ختم کیا جائے. جیسے ایگریکلچر کی منسٹری ہے وہ ختم کی گئی تو وہاں پہ انہوں نے فوڈ اینڈ سائنسز کی بنا لی. سو اس طرح یہ ساری چیزیں ہیں, ان کو ختم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا جو ایک ٹرو اسپرٹ تھا ڈیموکریسی کا اور جو کہ 18 امینڈمنٹ کے پیچھے تھا اس کو ریسٹور کیا جا سکے اور پاکستان کو ایک پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف موو کیا جا سکے. سو دیٹ واز آل اباؤٹ 18 امینڈمنٹ. I hope you will get to learn a lot of things from this.